23 जुमे का दिन सपहर 4:40 खेल और खिलाड़ी की पूरी टीम नाज़रीन आपकी खिदमत में हाजिर, स्टूडियो से भी और प्रोग्राम कंट्रोल रूम से भी सभी का सलाम कबूल कीजिए। उम्मीद है आप बखैरियत होंगे, आपके रोज़े उम्दा तरीके से जा रहे होंगे और यकीनन आप हमें अपनी दुआओं में याद भी रखते होंगे। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम इस लिहाज से ख़ास है कि हमारी वादी के जो कुछ ही मल्टी टैलेंटेड स्पोर्ट्स स्टार्स हैं उनमें से एक हमारे आज मेहमान हैं। वो कई खेलों में जो है महारत रखते हैं, लेकिन आज प्रोग्राम में जो मौजू है और जो खेल डिस्कस होगा वो एक ख़ास एडवेंचरस स्पोर्ट है। कौन है ये मेहमान और किस स्पोर्ट पर होगी बात, इसके लिए कीजिए आप ज़रा सा इंतज़ार। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं हस्ब दस्तूर मुकामी खेलों की खबरों से। चलते हैं इसके राउंड अप के लिए मेरे साथी फारूक अहमद भट्ट के पास। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका दोस्त आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन किराम, यहाँ पर आपके लिए पेश होता है हफ्ते भर की मुकामी खेलों से तरतीब दिया हुआ हमारा खास सेगमेंट लोकल राउंड अप। आइए देखते हैं। आई लीग सेकंड डिवीजन के मुकाबलों में डाउनटाउन हीरोज के हाथों मिली ट्रैक्टरो स्वीडिश फुटबॉल क्लब को 1-0 के स्कोर से मात और 2 अप्रैल को डाउनटाउन का अगला मुकाबला मुंबई सिटी रिजर्व्स के साथ होगा। जिला गांधरबल में हुआ सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत जम्मू कश्मीर पुलिस के ज़ेर एहतमाम फुटबॉल टूर्नामेंट का शानदार आगाज। इब्तदाई दिन के मुकाबले में हैदरिया तुलमुला FC और सफापुरा की टीमें रही आमने सामने। इस्लामिया कॉलेज ग्राउंड हवल में जारी 4वें प्रोफेसर यूसुफ मेमोरियल क्रिकेट कप के पहले सेमीफाइनल मुकाबले में कश्मीर यूनिवर्सिटी पोस्ट ग्रेजुएट डिपार्टमेंट ने गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज अनंतनाग को हरा के फाइनल के लिए किया क्वालिफाई। फुटबॉल सुपर कप 2030 के सेकंड क्वालिफाइंग राउंड में रियल कश्मीर फुटबॉल क्लब का मुकाबला 6 अप्रैल को चर्चिल ब्रदर्स के साथ होगा। दोनों टीमों के दरमियान खेले गए पिछले 8 मैचेस में 4 मुकाबले चर्चिल ने जीते और 4 हुए ड्रा। जलंधर में मुनक्कदा फेडरेशन कप 2030 में जम्मू कश्मीर से ताल्लुक रखने वाले वुशु खिलाड़ी नवीद फारूक और कामरान वानी ने अलग अलग कैटेगरीज में सोने के मेडल जीतकर जम्मू कश्मीर का नाम किया है रोशन। चरार शरीफ में जारी T20 प्रीमियर लीग के एक और मुकाबले में होली कैफे 11 ने मास्टर 11 दर्दपुरा को हरा के मुकाबला जीत लिया। लीग में इलाके से वाबस्ता 32 टीमें कर रही है शिरकत। गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी पंजाब में मुनक्कदा ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी पेंचक साइलेंट चैंपियनशिप में डिग्री कॉलेज बीरवा से ताल्लुक रखने वाले कामरान रशीद ने ब्रोंज का मेडल हासिल करके जम्मू कश्मीर का सर फख्र से किया ऊंचा। जिला कुलगाम में हुआ इंटर जोनल डिस्ट्रिक्ट लेवल क्रिकेट टूर्नामेंट अख्ताम पजीर और साथ ही वॉलीबॉल टूर्नामेंट भी खुश असलूबी के साथ हुआ मुकम्मल। इन खेलों में पूरे जिले से वाबस्ता 400 से ज्यादा खिलाड़ियों ने की शिरकत। हंदवाड़ा में 10 का दम वुमेन एम्पावरमेंट प्रोग्राम के तहत जम्मू कश्मीर वुशु सेंटर शोपियान के ज़ेर एहतमाम एक रोज़ा प्रोग्राम हुआ मुकम्मल, जिसमें 160 से ज्यादा खवातीन खिलाड़ियों ने की शमूलियत। कुटवा में हुआ गेरवा पुलिस मार्टियर्स मेमोरियल क्रिकेट टूर्नामेंट अख्ताम पजीर। फाइनल में हरियाणा क्रिकेट अकादमी की टीम ने विकी 11 पठानकोट को 29 रनों से हरा के फाइनल जीत लिया। जम्मू कश्मीर फुटबॉल एसोसिएशन ने 29 मार्च से मुख्तलिफ फुटबॉल क्लब्स के लिए रजिस्ट्रेशन का अमल शुरू कर दिया। ख्वाहिशमंद फुटबॉल क्लब्स बख्शी स्टेडियम में दिन के 2:30 बजे से लेकर 4:30 बजे तक रजिस्ट्रेशन फार्म हासिल कर सकते हैं। छानपुरा श्रीनगर में हुआ T10 कास्को रमजान कप का शानदार आगाज। इब्तदाई मुकाबले में SM टेक्नोलॉजीज ने हिट मशीन्स बादशाह नगर को हरा के मुकाबला जीत लिया। नाजरीन, ये था मुकामी खेल खबरों का अहवाल। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। नाजरीन, मजीद क्या कुछ है प्रोग्राम में आगे खास, वो सब जानने के लिए चलते हैं एक बार फिर वापस मेरे साथी इमरान गुल के पास। शुक्रिया फारूक। नाजरीन, ये प्रोग्राम इस वक्त लाइव टेलीकास्ट हो रहा है DD कशर चैनल के श्रीनगर स्टूडियो से, और इसके अलावा ये प्रोग्राम YouTube पर लाइव स्ट्रीम भी हो रहा है। आप YouTube पर DD कशर चैनल पर जाकर खेल और खिलाड़ी के पास एपिसोड्स प्लेलिस्ट में पा सकते हैं और उनको अपनी फुर्सत के हिसाब से देख सकते हैं। और अब नजर डालते हैं नेशनल और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स के कुछ खास इवेंट्स पर इस राउंड अप के साथ। इंडियन प्रीमियर लीग 2023 का हो रहा है आज से आगाज। 10 टीमें कर रही हैं आपस में मुकाबला। डिफेंडिंग चैंपियन गुजरात टाइटंस पहले मैच में 4 बार की चैंपियन चेन्नई सुपर किंग्स के सामने 16वीं मरतबा क्रिकेट लवर्स को देखने को मिल रही है दुनिया की सबसे बड़ी T20 लीग। CSK के स्टार MS धोनी की पहले मैच में शिरकत मशकूक। पहले मैच से कबल माही हुए अनफिट। रोहित शर्मा ने भी बीमार होने के बायस मिस की कैप्टन्स मीट। कल अहमदाबाद में मुनक्किद हुई थी कैप्टन्स मीट।
بھارت کو ورلڈ باکسنگ چیمپئن شپ میں خاتون باکسرز نے دلائے 4 گولڈ میڈلز. نکھت زرین، نیتو گھنگاس، لولینا بورگوہین اور ساویتی بورا نے IBA وومنز ورلڈ باکسنگ چیمپئن شپ میں درج کی تاریخی کامیابیاں. نیوزی لینڈ اور سری لنکا کے مابین تیسرے ون ڈے میچ میں 158 رنز کے ٹارگٹ کو میزبان کی ہوئی ٹیم نے 4 وکٹ حاصل کیا. اس جیت کے ساتھ ہی نیوزی لینڈ نے سیریز 2-0 سے جیتی. ٹیسٹ سیریز بھی نیوزی لینڈ نے ہی جیتی. ویسٹ انڈیز نے ساؤتھ افریقہ کو تیسرے T20 انٹرنیشنل کی سیریز میں 3 T20 انٹرنیشنل کی سیریز میں 2-1 سے ہرا کر سیریز جیتی. تیسرے T20 میں ویسٹ انڈیز نے 7 رن سے کامیابی حاصل کی. الزاری جوزف 5 وکٹیں حاصل کر کے مین آف دا میچ رہے. اسپین ماسٹرز بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں کدامبی سری کانت اور PV سندھو پہنچے کوارٹر فائنلز میں. مینز جوڑی رنکی ریڈی اور چراغ شیٹی ہو گئے ٹورنامنٹ سے باہر. زمبابوے نے نیدرلینڈ کو 3 ون ڈے میچز کی سیریز میں 2-1 سے ہرایا. تیسرے میچ میں میزبان ٹیم نے 7 وکٹ سے کامیابی حاصل کی. شان ولیمز رہے پلیئر آف دا میچ اور سیریز کے بہترین کھلاڑی کا اعزاز بھی زمبابوے کے شان ولیمز کو ہی حاصل ہوا. فٹ بال کی عالمی تنظیم فیفا نے لیا انڈر-20 ورلڈ کپ کی میزبانی کے حوالے سے اہم فیصلہ کیا. انڈونیشیا کو ہوسٹنگ رائٹ سے دستبردار. 8 ہفتے بعد جکارتا میں شروع ہو رہا تھا مینز انڈر-20 ورلڈ کپ. فلوریڈا امریکہ میں میامی اوپن ٹینس ٹورنامنٹ جاری. اینڈی مرے کو ڈوسان لاجووک نے ہرا دیا اور ڈان ایونز بھی ہو گئے باہر. ڈینیل میڈویڈیو نے کرس یوبینکس کو ہرا کر سیمی فائنل میں جگہ بنائی. اور خواتین کی چیمپئنز لیگ کے سیمی فائنلز کا لائن اپ طے ہو گیا. چیلسی نے لایان کو ہرا کر جگہ حاصل کی اور اس کے علاوہ آرسنل، بارسلونا اور وولفسبرگ کی ٹیمیں چیمپئنز لیگ کے سیمی فائنلز تک پہنچ گئی ہیں. ناظرین، یہ تھی کچھ خاص نیشنل اور انٹرنیشنل سپورٹس کی خبریں. اور اب چلتے ہیں آج کے مہمان سے ملنے. بتوسط روشن خیال. دوستو، سائیکلنگ ایک بہت قدیم کھیل ہے. اگر ہم سائیکلنگ کی تاریخ پر ایک طائرانہ نظر ڈالیں تو یاد آتا ہے کہ 31 مئی 1868 کو پیرس میں پہلا مقابلہ ہوا. 1200 میٹر کی ریس ہوئی جو کہ فاؤنٹنز جگہ سے شروع ہوئی اور سینٹ کلاؤڈ پارک کے قریب اختتام پذیر ہوئی. اور جو ونر تھے، ہسٹری میں پہلے ونر سائیکلنگ کے، وہ تھے جیمز مور. تب سے سائیکلنگ نے بہت ترقی کی ہے. آہستہ آہستہ دنیا بھر میں یہ کھیل پھیلا ہے اور یہ ایک اولمپک سپورٹ ہے. ویلوڈروم کی جو سائیکلنگ ہوتی ہے وہ ایک نیکسٹ لیول کی سائیکلنگ ہوتی ہے. اگر آپ کبھی دیکھیں وہ تو آپ کو بہت لطف آئے گا. بہرحال وادی کشمیر میں سائیکلنگ 1990 کی دہائی میں شروعات ہوئی اس کی، لیکن آہستہ آہستہ اس کو ایک سپورٹ کی شکل دی گئی. پھر 2000 جب شروع ہوا تب سے لے کر سائیکلنگ کو کچھ جیالوں نے اپنایا اور 2005 میں ایک انقلاب آیا جب MTB کو متعارف کرایا گیا. MTB یعنی ماؤنٹین ٹیرین بائیکنگ. اور جس شخص نے اس کھیل کو کشمیر میں متعارف کرایا، آج ہم آپ کی ملاقات اسی سے کرانے جا رہے ہیں. آئیے ملتے ہیں ریاض احمد وانی سے. ریاض احمد وانی، اس پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے. شکریہ روشن صاحب، آپ نے ہمیں یہاں پہ دعوت دی. مجھے آج بھی یاد ہے سائیکلنگ کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے 90 کی دہائی سے. اس کے بعد آہستہ آہستہ سائیکلنگ کے بعد اس کے اور کچھ ایونٹس ہوتے ہیں جیسے ماؤنٹین ٹیرین بائیکنگ ہے یا ویلوڈروم میں ہم ٹریک سائیکلنگ جسے کہتے ہیں وہ. کیونکہ ہمارے یہاں پہاڑ بہت زیادہ ہیں تو ہم نے ماؤنٹین بائیکنگ کو زیادہ ترجیح دی. تو مجھے یاد ہے ابتدا میں جب تقریباً 1990 کی دہائی کا اختتام تھا اور 2000 آنے والا تھا، ان دنوں یہاں پہ بہت سارے مقابلے ہوتے تھے. جو آپ نے دیکھا ہوگا وہ پہلگام تک ایک ریس ہوتی تھی اور ایسے ہی مختلف علاقوں میں کالج لیول پر ریسز ہوتی تھی. جب سیزن سٹارٹ ہوتا ہے مارچ اپریل میں تو ویمنز کالج کی بھی ریسز ہوتی تھی، لیکن اس پروفیشنل انداز سے نہیں ہوتی تھی. پھر 2005 میں آپ کو کیا خیال آیا کہ آپ نے MTB کو کشمیر میں متعارف کرایا؟ سب سے پہلے ہم روڈ پہ ہی ماؤنٹین بائیکنگ کرتے تھے کیونکہ اچانک جب ہم کسی کھلاڑی کو پہاڑ پہ لے جائیں گے اس کو انجریز آ سکتی ہے. ان دنوں ہمارے پاس نہ زیادہ اکوپمنٹ تھا، نہ ہیلمٹس تھے، نہ ہمارے پاس ماؤنٹین بائکس تھی جن کو ہم سائیکلز کہتے تھے. تو سب سے پہلے ہم نے ٹور ڈی کشمیر کو یہاں انٹروڈیوس کیا. وہ ہم سری نگر سے لے کر پہلگام تک کرتے تھے. تو اس کے ہم نے لگ بھگ 12-13 سال کنٹینیو کیا ٹور ڈی کشمیر پہلے سے لے کر 13th تک. تو اس کے بعد آہستہ آہستہ ہم نے جو ٹریل ہمارے ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے جو پہاڑوں پہ ہوتے جو نیچرل راستے ہیں جس کو ہم جیسے کہ پونی والا ٹریکس ہوتے، اسی پہ ہم نے سائیکل لیے. چھوٹی سی ڈسٹنس سلیکٹ کی، اس پہ بچوں کو لیا. تو آہستہ آہستہ اس کو یہاں پہ ہم نے انٹروڈیوس کیا. اور اس کے بعد ہم نے لانگ ڈسٹنس کے کمپٹیشنز کیے جیسے کہ ہم سری نگر سے سٹارٹ کرتے ہیں
और कोई टूरिस्ट प्लेस सिलेक्ट करते हैं, वहाँ पर माउंटेन्स होते हैं और वो पूरा हम जैसे पहलगाम के लिए जाते हैं आप, या वेरीनाग की तरफ जाते हैं, श्रीनगर से वेरीनाग गए, मुख्तलिफ डिस्टेंसेस ट्रैवल करते हैं और रेसिंग होती है। जितने भी यहाँ पहाड़ हैं उन सब जगह पे हमने साइकिल्स चलाए हैं और रूट्स को आइडेंटिफाई किया है। अच्छा रियाज, ये बताएं, जब ये एक ट्रांजिशन था, आम तौर पे मुझे याद है जब आपने स्टार्ट में साइकिलिंग की, आम जैसे साइकिल लेते हैं वो चलाते हैं, अब उसके बाद एक प्रोफेशनल साइकिल खरीदी आपने, ये जो ट्रांजिशन था आम साइकिल से प्रोफेशनल साइकिल लेने का, ये कैसे तय किया? बहुत मुश्किल था क्योंकि प्रोफेशनल साइकिल जो है बहुत महंगी है। मुझे आज भी याद है, हमारे पास साइकिल उन दिनों नहीं थी, हमारे पास यही रोड स्टार जो आम साइकिल जिसे कहते हैं, जिस पर लोग आज भी अपने काम पे जाते हैं, जो कारीगर वगैरह होते हैं। तो इसके लिए एक प्रोफेशनल साइकिल चाहिए। अगर आप रोड बाइक भी ले लो या माउंटेन बाइक भी, वो बहुत महंगी आती थी। तो आहिस्ता आहिस्ता कुछ स्पॉन्सर्स ने हेल्प किया, कुछ डिपार्टमेंट्स ने हेल्प किया, उन्होंने साइकिल्स लाए। फिर हमने डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म ने बहुत सारे साइकिल लाए, उन्होंने साइकिल माउंटेन बाइक हायर शॉप रखा नेहरू पार्क में। तो लोग आहिस्ता आहिस्ता, लड़के बड़े, वो आए आहिस्ता आहिस्ता, उन्होंने साइकिल किराए पे लिए। तो ज़बर-1 में एक ट्रेल हमने आइडेंटिफाई की, उनको हम वो देते थे और वो उस पर फिर माउंटेन बाइक की राइड करते थे छोटी। तो आहिस्ता आहिस्ता ये इनको आइडेंटिफाई किया, इनको मैपिंग की, वो आज भी टूरिज्म के पास अवेलेबल या हमारे वेबसाइट पे भी अवेलेबल है। तो ये सब चीज़ें पहले करनी पड़ी। माशाल्लाह आज बहुत सा रुझान है माउंटेन बाइकिंग की ओर। मुझे बताइए, एक आम फहम ज़बान में एक आम नाजिर को समझाने के लिए आप कैसे डिफाइन करेंगे माउंटेन बाइकिंग? ये हम जा रहे हैं लद्दाख, 2 लड़के गए थे। ये ज़बर-1 की ट्रायल जो मैं अभी हम डिस्कस कर रहे थे, ये भी लद्दाख का है। ये हमने 4 दिन में किया था माउंटेन बाइकिंग। बेसिकली माउंटेन बाइकिंग माउंटेन्स पे की जाती है। माउंटेन्स, हाँ, ये देखिए ट्रेल्स होते हैं, ये जो ट्रेल्स उनको आप ट्रेल्स, ये माउंटेन बाइकिंग है। ये लद्दाख में हमने, ये बी टॉप है, बहुत पुराना रोड है, कार्ट रोड। अच्छा, जैसे पहले लोग जम्मू जाते थे, टनल के जरिए जम्मू 1.5 किलोमीटर की टनल यहाँ पर है। यहाँ पर ये जो पिक्चर आप दिखा रहे हो, यहाँ पर 1.5 किलोमीटर की पहली टनल है, मिट्टी से बनी हुई। जी। ये देखिए, इसके ये जो साइकिल होता है मुख्तलिफ होता है, गियर्स वगैरह ये सब कुछ, इसके जूते अलग होते हैं, हेलमेट्स, इसकी कीमत क्या होती है? ये 50,000 से लेकर फिर आप 5 लाख, 6 लाख, 10 लाख तक भी जा सकते हो। ये देखिए, ये फॉरेस्ट ने आइडेंटिफाई किया है अपना ट्रैक का रूट। ये देखिए बी टॉप का, ये टॉप है, 10-12 हज़ार फीट के करीब है जी। ये जम्मू में एक एक्सपीडिशन हुआ था, तो वहाँ पे हमारे कुछ लड़के इसमें पार्टिसिपेट, मैंने भी पार्टिसिपेट किया था। तो ये जो साइकिलिंग है, ये 2 किस्म की होती है। एक तो कॉम्पिटिटिव साइकिलिंग जिसे रेसिंग कहते हैं, दूसरी एंड्योरेंस साइकिलिंग होती है जिसमें आप अपना स्टेमिना बरकरार रखते हैं, आपको एक मंजिल तक पहुंचना है, कोई कंपटीशन नहीं होता, लेकिन आपने एक टाइम फिक्स किया होता है, श्रीनगर से मुझे जम्मू तक पहुंचना है से 12 घंटे में। देखिए, हम ज़्यादातर एक्सपीडिशंस करते हैं। जैसे हम निकले हैं सुबह, ये फेल स्टेशन हो रही है। ये कब की बात है? ये आज से मेरे ख्याल में 7 साल पहले। ये गुरेज वाला रोड है। देखिए, रफ रोड, टायर मोटे होते हैं जी, तो इसमें सब कुछ देखना पड़ता है। ये देखिए टॉप एंगल से एक पिक्चर। अच्छा, आप जाते हैं, आपके साथ इक्विपमेंट होता है अगर कहीं रिपेयर करना हो साइकिल? हाँ, बाज़ाब्ता हेलमेट को स्पेयर पार्ट्स, कैमरा लगा हुआ था। अगर किसी को इंजरीज वगैरह आती है, फिर चेक भी करते हैं कि कैसे इसकी इंजरीज आती है ताकि आगे न। ये हमारा अच्छा सा यहाँ पर दाची गांव वाला एरिया है। ये हमारी शंकराचार्य की ट्रेल है, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने 18 किलोमीटर की ट्रेल बनाई है। तो ये 3 हिस्सों में है। ये बहुत बड़ा एक एक्सपीडिशन हुआ था, इंडिया एक्सपीडिशन। अच्छा, जिसमें फॉरेन कंट्रीज के भी खिलाड़ियों ने पार्टिसिपेट किया। इसमें मैप्स वगैरह देते हैं, फिर हमें पॉइंट्स अपने जो ये टेबल्स देते हैं उन पे पहुंचना पड़ता है। अच्छा, आजकल जो अब तरक्की का ज़माना है, साइंटिफिक ज़माना है और जीपीएस का भी इस्तेमाल किया जाता है, कैमराज लगे होते हैं आपके हेलमेट्स में, और ट्रेल कहाँ से है, कहाँ रास्ता है, कहाँ मौसम कैसा। आजकल मोबाइल्स में भी आप ऐप्स देखोगे, अगर किसी को भी निकलना हो मोबाइल पे ऐप लगाई और आपकी डिस्टेंस पूरी कवर होती है, आप कुछ भी नहीं उसमें छुपा सकते। कहाँ पे आपको इनाम दिया गया? ये मैगजीन में आपका नाम निकला था, फ्रंट कवर का पेज है जी माउंटेन बाइकिंग का। ये बहुत पहले जब इंट्रोड्यूस हम यहाँ करते थे। अच्छा, कुछ पिक्चर्स गुलमर्ग से भी हैं। तो ये इनामात जो आपको मिल रहे हैं इनके बारे में बताइए। ये कुछ पिक्चर्स हैं, इंटरनेशनल माउंटेन डे है, ये बेस्ट लाइफ टाइम स्पोर्ट्स अचीवमेंट अवार्ड मिला है जी। और ये 300 किलोमीटर की साइकिलिंग की थी टूरिज्म के साथ पिछले साल ही। ये हमने साउथ कश्मीर के जितने भी हाईएस्ट पीक्स हैं वहाँ पे हमने साइकिल्स
जहां ना साइकिल जा सकती ये है। एक्सपीडिशन इंडिया जो आप बता रहे थे, हाँ, ये एक्सपीडिशन इंडिया है। ये कब की बात है? ये रॉक 1 का एरिया है चार शरीफ में। हाल ही में वो उस साइड में गए थे क्योंकि हमारा संडे को ये अब ये इनसाइड बहुत डल का है। खूबसूरत ये देखिए नीचे पानी है। कैसे पानी के ऊपर से आप एक अलग प्लैंक सा पे चल रहे हैं। नेचर के नजदीक आप जा सकते अब हो देखिए साइकिल कहीं पर। रास्ता जो है वो खराब भी है, कहीं पत्थर हैं, कहीं कंकर हैं। कुछ भी आपको रास्ता जो भी मिल सकता है आप राइड आराम से कर, क्योंकि आपके पास टायर मोटे हैं। अगर आप वहां रोड बाइक इस्तेमाल करोगे तो वो नहीं चल सकती है, क्योंकि माउंटेन बाइक में ये खुसूसियत रहती है। और रिपेयर का भी उतना ज्यादा, छोटी सी एक एल की साथ में रहती है। ये जो बाइक होती है माउंटेन बाइक जो छोटा है, सा ये पंप रहता किस है। चीज की बनी होती है? आम साइकिल से कैसे मुख्तलिफ होती है? एलॉय का होता है और इसमें फाइबर gears का भी। वगैरह होती फाइबर का चेंजर तो मेन चीज है। देखो मैं गुजारिश करूंगा, यहाँ पर चेंजर के बगैर साइकिल चलाने में उतना मजा नहीं है। कहीं चढ़ाई है, चढ़ाई है थोड़ा वहां सा। पे आपको गियर चेंज ये करना देखिए पड़ेगा। एक लद्दाख की बच्चा Encourage करता हुआ। एनकरेज। जी, तो जहां जहां आप गए, जाहिर है कि ये देखिए अच्छी पिक्चर है हमारी यहाँ माहौल दर्द के पत्थर साथ, से। कुदरत के साथ आपका रिश्ता बनता गया। हमारे पास नेचुरल ट्रायल्स भी हैं हर एक जगह। जहाँ भी हम पहाड़ पे जाते हैं तो वहाँ हमारे पास नेचुरल मिलता है। जब आप ग्रुप में जाते हैं तो वहां पे कैसे आप ये देखिए कोऑर्डिनेट लाइन करते हैं? हाँ, ये देखिए लाइन में बाज़ाब्ता हमारी स्पीड होती है 40 डाउन हिल में या 35। जो भी हम सिलेक्ट करेंगे उससे ज्यादा कोई स्पीड करेगा तो उसको फिर बाज़ाब्ता फाइन होता है। एक्सपीडिशन और रेसिंग में क्या फर्क है? देखिए Basic। एक्सपीडिशन में जितना आपको टाइम लगता है वो उतना important नहीं लगने है। दो, वो इम्पोर्टेंट। रेसिंग में एक चीज है, रेसिंग में तो रेस होती है और उसमें बर्फ पे भी आप साइकिल मेडल। करते हैं आप? स्नो साइकिलिंग तो बहुत पहले, क्योंकि पहाड़ पे तो आपको स्नो भी मिल सकती है गर्मी यहाँ में। गुलमर्ग में ये खेल मुतारिफ कराया गया, स्नो साइकिलिंग, और खेलो इंडिया में भी ये मुतारिफ कराया गया। तो साइकिलिंग में ये भी कितना अच्छा है। टफ गेम है? क्योंकि इस पे माउंटेन बाइक ही चल सकती है, क्योंकि उसके पास चेंजर है, हमारी चेन है, पैडलिंग लूज भी हो सकती है और हम आराम कई से। खिलाड़ी आपके साथ बहुत एनकरेज हुए हैं, उन्होंने हमारी इस खेल एक- को अपनाया है। हमारी एक जॉली एसोसिएशन जलीद एक हैं, हाँ। मुश्ताक, वो इसी हमारे तरह उमर नबी हैं, बहुत सारे खिलाड़ी गिनवाए जा सकते हैं। हमारी एक एसोसिएशन भी है, जम्मू कश्मीर माउंटेन बाइक एसोसिएशन। इसमें बहुत सारे मेंबर्स हैं, हर एक डिस्ट्रिक्ट्स में एफिलिएटेड है। तो वो आपका बाज़ाब्ता क्या ओहदा है? मैं एज अ प्रेसिडेंट उसमें काम करता हूं। तो हर संडे को हमारी राइड रहती है। जब आप Members- मंजिल पर पहुंचते तो कितनी खुशी होती है? ये देखो एक्सपीडिशन, इसमें सारा कुछ दिमाग पे होता है। कंटिन्यू पैडलिंग करना, ये वर्कशॉप्स वगैरह, सेमिनार्स, उन पे वहाँ पे थोड़ा सा। तो आपको लगता है ये खेल जो है यहाँ पर दिन ब दिन तरक्की कर रहा है और इसका फ्यूचर है कुछ? अभी देखो आप अगर आप बाहर भी देखोगे, राजबाग साइड, लाल चौक साइड में साइकिल ट्रैक्स बन रहे हैं। वो तो नॉर्मल इंसान के लिए है जी। उसमें स्पोर्ट्समैन तो पहाड़ पे ही जाएंगे, लेकिन पहले तो बेसिक बन रहा है, उस पे साइकिलिंग करेंगे, उसके बाद ही पहाड़ पे जाएंगे। आपको लगता है जो आजकल का माहौल है, जो आजकल की जिंदगी है, उसमें साइकिलिंग का और हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में कोई रब्त पैदा किया जा सकता है जिससे हमारी जिंदगी आसान हो और हम खेल में भी हिस्सा ले सकें? स्पोर्ट्स के अलावा इसमें बहुत सारे फायदे हैं। अगर आप साइकिल इस्तेमाल करोगे अपने वर्क के लिए, आपको बहुत सारे फायदे हैं। सबसे पहले आपकी सेहत अच्छी रहेगी साइकिलिंग करने से। उसके बाद आपका वक्त बच जाएगा, जो ट्रैफिक में होता है वो टाइम बच जाएगा। तीसरा, आपका पैसा बच जाएगा, पेट्रोल जो है वो बच जाएगा आपका। और मेन चीज़ जो है, आप बहुत सारा कुछ देख सकते हो साइकिल पर, नज़ारा, अच्छी चीज़ देख सकते हो जब दूर और जो जाओगे आप। मोटर से पोल्यूशन होता है, पोल्यूशन उसमें भी कमी लाई जा सकती है। बहुत सारी कंट्रीज ऐसे हैं जहां पर, जैसे कोरिया की, साउथ कोरिया, नॉर्थ कोरिया, वहां बहुत ज्यादा साइकिलिंग की जाती है और वहां पे डेडिकेटेड सड़कें होती हैं, लेन नहीं, सड़कें बाज़ाब्ता होती हैं। ये हम वहां पर ड्रोन वो बाज़ाब्ता साइकिलिंग करते हैं। ये तो कुछ शॉर्ट्स आपको है ये? जी, यहाँ पे जब आप जाते हैं, पहाड़ों पे जाते ये हैं, देखिए, ये बहुत डेंजर है। ये आप देखिए, ये trails ट्रायल है, में आप जा छोटी रहे है हैं। और बहुत, जी ये हाँ। मैंने पहले भी जिक्र किया, ये 18 किलोमीटर। ये देखिए कहाँ से डाउन कहाँ है। जा रहे थे आप? ये शंकराचार्य में अंदर 18, इसमें हमने 3 कैटेगरीज रखी हैं, बेसिक, इंटरमीडिएट और एडवांस। ये वाली एडवांस है और इसमें हम डाउन हिल से, ये देखिए हम आपकी क्या स्पीड रहती होगी? इस वक्त मेरे ख्याल में कम से कम 35, क्योंकि ये पहाड़ वाला एरिया, ये कंधों पे साइकिल लेना, पहले पहाड़ के ऊपर जाना है, उसके बाद डाउन हिल करना। और वो भी देखिए, कैमरा भी लगे आपके हुए हैं। हेलमेट्स हैं, उनमें कैमरा लगे हुए हैं। कैमरा बाज़ाब्ता, ये खास हेलमेट्स होते हैं, ये जो भी प्रोटेक्शन के लिए इंजीनियर- होते हैं या कुछ और भी इसका काम है? नहीं, ये प्रोटेक्शन और हवा भी इसमें ना, हवा भी, यानी फ्रिक्शन इससे कम फ्रिक्शन, होता है। हाँ, हवा का भी ख्याल रखना। यूनिफॉर्म में भी सिंथेटिक होनी चाहिए, अच्छी यूनिफॉर्म, लोअर भी, अपर भी, उसमें भी हवा का देखना पड़ता है। तो फ्रिक्शन कम से बाज़ाब्ता कम होगा तो प्रोफेशनल, आपकी हाँ। स्पीड अच्छी होगी, आप कंफर्टेबली। ये रिवर क्रॉस कर रहे हैं अपनी माउंटेन बाइक्स को लेके जी। कभी कभार ये तो बड़ा मुश्किल है।
کہتے ہیں نا کبھی آپ سائیکل پہ سوار ہیں کبھی سائیکل آپ پہ سوار ہے، تو یہ وہی معاملہ ہو گیا. اور یہاں پر کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آپ کمپٹیشن کرتے ہیں، سائیکلنگ بہت تیزی سے کرتے ہیں، ایک ٹارگٹ کرتے ہیں فکس، اتنے ٹائم میں ہم کو فلاں جگہ پہنچنا ہے، تو کبھی رات بھی ہو جاتی ہوگی. ہاں، ہمارے لڑکے میرے ایسوسیشن میں آج کل صبح نکلتے ہیں سری نگر سے، شام کو جموں میں پہنچتے ہیں. ریسنٹلی میرے 2-3 بندے یاسر مخدومی اور سجاد اور عرفان صاحب نے صبح 4 بجے نکلے سری نگر سے اور رات کے 10 بجے جموں پہنچے. 250 کلومیٹر انہوں نے نکالے. اس کے بعد جولی بھی ہے، وہ بھی اچھا کرتا ہے. آپ کیسے ڈیفائن کریں گے انجینئر مشتاق صاحب بھی، ایک سائیکلسٹ کا تجربہ قدرت کے ساتھ جہاں اور کوئی نہ ہو، ایک خاص قسم کی خاموشی اور وہاں جنگل کے جو پیڑ ہیں ان کی مہک اور وہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں. وہی میں کہہ رہا تھا آپ سے کہ ڈیفائن کریں؟ نیچر کے نزدیک جانا، خوبصورتی سب کچھ وہاں دیکھتے ہیں ہم آرام سے، اور اپنے آپ خود کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے. تھوڑی سی اگر بیلنس ہو گئی تو ہم نیچے جا سکتے ہیں. یہ ابھی آپ روڈ پہ جا رہے ہیں، وہاں سے کچھ گاڑیاں بھی آ رہی ہیں، تو ایسے میں آپ کو بہت احتیاط کرنا پڑتا ہوگا. یہ ہم آڈو سائیڈ میں جا رہے ہیں. اچھا، یہ الگ الگ ڈسٹنس کے ہیں. یہ کون سی جگہ ہے؟ رف روڈ ہے یہاں؟ ہاں، یہ ٹاپ ہے، یہ گریز والا ٹاپ ہے. اچھا، یہ ہم آہستہ آہستہ وہاں سے جا رہے ہیں. پھر تو آپ کا کیا پروگرام ہوتا ہے 24 گھنٹے میں آپ کتنا ٹریول کریں گے؟ اس کے بعد رات کو ریسٹ بھی ضروری ہوتا ہے اور سائیکلنگ بھی ضروری ہے. اس کے بعد ڈائٹ کا مین چیز ہوتا ہے. جب تک نہ آپ اپنے آپ کو ڈائٹ دے دو گے تب تک آپ سائیکلنگ نہیں کر سکتے. بائیکر کے کاندھے پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بیگز وغیرہ اور پیچھے بھی کیریئرز کھانے پینے کا سامان ہوتا ہے، اور کیا کیا سامان؟ ریپیئر کٹس وغیرہ ہوتا ہے. اور اس کے بعد الیکٹرک ہم نے پمپس لائے ہیں چھوٹے سے، چارج کرتے گھر پہ، پھر اس کے پمپ پھوک وغیرہ ٹائروں کو، یہ دیکھیے باضابطہ ہوتا ہے اس میں. اچھا دیکھیے، ہر جگہ آپ کو کھانا نہیں ملے گا، حالانکہ اب جب آپ جاتے ہیں مختلف پانی کا بھی خیال رکھنا پڑتا ہے، شہروں سے ہوتے ہوئے جاتے ہیں تو آپ کو کھانا مل جاتا ہے، لیکن ایسے بیاباں میں آپ جب جاتے ہیں کھانے کا انتظام نہیں ہوتا. اس کے لیے کھانے کا کیا کرتے ہیں؟ کئی بار آپ کو کھانا اسکپ بھی کرنا پڑتا ہوگا. کئی بار کھانے کے بغیر یہ دیکھیے آرام سے، اور اس کے بعد پیک لنچ بھی اٹھاتے ہیں، وہی استعمال کرتے زیادہ تر. ہائیڈریشن پیک ہوتے ہیں پیچھے، اس میں 2-3 لیٹر پانی ہوتا ہی ہے. چڑھائی کی طرف چلتے ہوئے اونچائی پر بہت مشکل ہے سائیکلنگ کرنا. دیکھیے بہت زیادہ طاقت لگانا پڑتا ہے. اس کے چینجرز گیئرز سارے ختم، یہ لاسٹ گیئر پہ ٹاپ گیئر پہ چل رہے ہیں. جی. تو کھلاڑیوں کو اس کھیل کی طرف راغب کرنے کے لیے حکومت کی سطح پہ کیا کیا جانا چاہیے؟ ابھی ہم نے کچھ اس میں ٹریکس میں جو نا چھوٹے چھوٹے روٹس ہیں. اب دیکھیے یہ کون سا ٹریک ہے؟ یہ بہت ڈیفیکلٹ ٹریک لگ رہا ہے. ایک پیچ اس کا، پھر اس کے بعد سڑک شروع ہو رہی ہے، لیکن جہاں پر آپ رازدان پاس ہے، یہ اسی میں ہم جا رہے ہیں. جی. رازدان پاس. تو کیسے اس کو زیادہ پاپولرائز کیا جائے؟ 11,500 فیٹ ہے. اس کے لیے ہم نے دیکھیے اس کے پہاڑ، یہ ایڈونچر سارا تو ٹورزم دیکھتا ہے. اس کے لیے ہم اکثر ان کے ساتھ بیٹھ کے ان چیزوں پہ ایونٹس آرگنائز کرتے ہیں پاپولر ہونے کے لیے. اسکولوں میں، کالجوں میں اس کو پاپولرائز کرنے کے لیے کیا؟ اس کے علاوہ ہم اسکولز میں جاتے ہیں، وہاں چھوٹے چھوٹے لیکچرز دیتے ہیں. دیکھیے سائیکل تو چھوٹے بڑے سائیکل ہر ایک کے پاس ہیں. اب لوگ سائیکلنگ کی طرف یا ماؤنٹین بائکنگ کی طرف بہت آ رہے ہیں. تو اس کے لیے ہم چھوٹے چھوٹے ورک شاپس کرتے ہیں اسکولوں میں، ان کو لیکچرز وغیرہ دیتے ہیں. چھوٹے چھوٹے ایونٹس کرتے ہیں سنڈے کو. اور اس کے علاوہ ایکسپیڈیشنز کرتے ہیں جو سری نگر سے لے کر پہلگام تک یا اس کے اوپر آڈو تک. یہ کون سی جگہ ہے؟ یہ ہمارا سادنا ٹاپ ہے. کیونکہ اور اس کے علاوہ ہم نے پچھلے سال ہمارے پاس 5 ہائیسٹ موٹریبل روڈز ہیں. آج تک اس پہ کسی نے سائیکل نہیں چلایا تھا. تو ہمارے جو ممبرس ہیں ماؤنٹین بائکرز ہیں، ایک اس میں ہے سنتھن ٹاپ. اچھا. وہاں پہ ہم نے سائیکل چلایا ہے، وہاں اوپر ٹاپ تک گئے ہیں. مارگن ٹاپ بھی گئے ہیں. مارگن سے آگے اگر آپ جاؤ گے تو انشن وڈمن ملے گا. اتنی خوبصورت جگہ ہے، وہ دیکھنے لائق جگہ ہے. اور اس کے بعد سادنا اور رازدان پاس اور زوجیلا. ان سب میں سب سے خطرناک ہے سادنا. دیکھیے اس کی آلٹیچیوڈ بھی بہت کم ہے، 10,500 فیٹ. ریاض صاحب ایک بات بتائیے مجھے، دیکھیے جو بھی کھیل ہو آج کل چونکہ اسپانسرشپ کا زمانہ ہے، آپ اتنی مہنگی سائیکل نہیں خرید سکتے 5-6 لاکھ کی، اور جو خرچہ آپ کو کرنا پڑتا ہے ایکسیبیشنز میں یا جو بھی کمپٹیشنز ہیں ان میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے اسپانسرشپ کا بہت رول ہے. کیا سمجھتے ہیں اس کھیل کو کس حد تک اسپانسرشپ مل رہی ہے اور اس میں کتنا اضافہ کرنے کی گنجائش ہے؟ جو چھوٹے چھوٹے لڑکے ہیں جو سب جونیئر
ان کو تھوڑی تھوڑی اسپانسرشپ مل رہی ہے. اب لوگ آگے آ رہے ہیں, اسپانسر کر رہے ہیں. مختلف کمپنیاں کرتی ہوں گی اسپانسر. پہلے تو یہ کچھ تھا نہیں, تو اب آ رہے ہیں لوگ سامنے اسپانسرز کر رہے ہیں. ابھی دیکھیں ہمارے یہاں بہت بڑے بڑے کھلاڑی پیدا ہوئے ہیں, جیسے اکبر خان ہے, انہوں نے بہت نام کیا ہے, پورے نیشنل ٹورنامنٹس میں انہوں نے اپنی دھاک جما رکھی ہے. اسی طرح عادل تیلی نے انڈیورنس سائیکلنگ میں کشمیر سے کنیا کماری اور پھر لیہ سے منالی تک گئے, انہوں نے 2 گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ بنائے. تو اسی طرح سے بہت سارے کھلاڑی ہیں جو کہ اس ڈگر پر چل پڑے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو انکریج کرنے کے لیے تھوڑا بہت ایک ان کی فیوچر کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ان کو جابز بھی ملنے چاہیے؟ اسپورٹس کاؤنسل نے حال ہی میں ایک سرکولر نکالا ہے جس کے تحت مختلف اسپورٹس مین کو نوکری دی جائے گی. سائیکلنگ میں میرے خیال میں ایز پر مائی انفارمیشن, جو میری انفارمیشن ہے, 7-8 لڑکے اس میں اس ایس آر او میں آ رہے ہیں. ان کو باضابطہ جاب ملا, انہوں نے بہت محنت کی ہے, انہوں نے میڈلز نکالے نیشنل لیول پہ. آپ کو تو معلوم ہے جس کو نیشنل لیول پہ میڈل ملتا ہے تو اس کو جاب ملے گا. اب ایک پالیسی بھی بن گئی ہے, اسپورٹس پالیسی, اسپورٹس کاؤنسل, اس میں 7-8 لڑکوں کو جاب دے رہے ہیں, جیسے جس میں اکبر بھی ہوگا, عادل تیلی بھی ہوگا, بہت سارے ہیں. اچھا, یہاں اکبر کی آپ نے بات کی, اکبر خان کا ایک مجھے بہت اچھی بات یہ لگی کہ انہوں نے نہ صرف سپورٹس میں ایکسل کیا ہے بلکہ انہوں نے اس میں پی ایچ ڈی بھی کیا ہے. ہاں, اس نے پی ایچ ڈی بھی کھیل کو آپ اپنا جو ذریعہ معاش بنا سکتے ہیں, اپنا پروفیشن بنا سکتے ہیں. اس سے بڑی بات کیا ہے, آپ کا شوق بھی ہے, آپ کا پروفیشن بھی ہے. تو اور اس کو کیا کیا جانا چاہیے؟ نوکری تو دے دیا آپ نے, لیکن آپ کو نہیں لگتا اسکولوں میں بھی سائیکلنگ کرانی جائے اور ویلوڈروم ایک یہاں کنسٹرکٹ کیا جائے جہاں پہ سائیکلنگ ہو؟ پچھلی بار سائی کا ایک پروجیکٹ تھا یہاں پر, ان کو 2 ماؤنٹین بائک اکیڈمیز بنانی تھی, اور اس میں نے اسپورٹس کاؤنسل کو کے ساتھ ڈسکس کر کے میں نے وہ آئیڈینٹیفائی کیا تھا دودھ پتھری والا روڈ. اس میں اچھا ہے, وہاں میدان بھی اچھا ہے, اور اس میں اتنا زیادہ ڈاؤن ہل ہے نہیں, اس میں ہم چھوٹے چھوٹے جمپس بنا سکتے ہیں جو آپ دیکھتے ہو پہاڑوں پہ کیسے ہوتا ہے ماؤنٹین بائک اصل میں. تو اس کا چل رہا ہے, ابھی دیکھیں گے, ہم امید رکھیں گے اچھی اس کے لیے. اور دوسری بات ہے ماؤنٹین بائک کو ڈیولپ کرنے کے لیے, یہ پہلے لگتا ہے انسان کو اگر میں سائیکل چلاؤں گا تو اس سے تھک جاؤں گا, لیکن پہلے 1-2 دن آپ کو لگے گا, آپ کے مسلز ٹائٹ ہوں گے, پھر آہستہ آہستہ آپ انجوائے کرو گے سائیکل. اس کھیل کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے ہمارے ویورز کو, کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں, آپ سائیکل لاؤ اچھی سی, لیکن چینجر والی لاؤ جس میں گیئرز ہوں گے. یہ وہ موٹر سائیکل والے گیئر نہیں ہیں, یہ ہاتھ سے لگتے ہیں, چین لوز ہوتی ہے, بس اس کا اتنا ہی سائنس ہے. آپ سائیکل لاؤ, صبح نکلو, پہلے دن 5 کلومیٹر, دوسرے دن 10, آہستہ آہستہ آپ انجوائے کرو گے, آپ خود سیکھو گے. یہاں ڈل گیٹ کے علاقے میں پورا فور شور روڈ پہ یا بلیوارڈ روڈ پہ صبح کے ٹائم کتنے سائیکلسٹ ہوتے ہیں؟ 90s دل میں تو خوش ہو جاتا ہے. 2-3 تھے, تو آج میں دیکھ رہا ہوں اتنے, تو میں بہت خوش ہوتا ہوں. چلیے, بہت اچھی بات ہے, یہ کھیل آگے بڑھ رہا ہے. ریاض احمد وانی, آپ ہمارے پروگرام میں آئے, آپ نے ایم ٹی بی کے بارے میں, سائیکلنگ کے بارے میں جانکاری دی, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور ناظرین, اب چلتے ہیں پروگرام کے آخری حصے میں عمران گل کے پاس. شکریہ روشن بھائی. ناظرین, آج آئی پی ایل کا جو پہلا میچ ہے, ڈیفینڈنگ چیمپئن گجرات ٹائٹنز کی ٹیم سی ایس کے خلاف کھیلے گی, تو یقیناً آپ اس میچ کا انتظار کر رہے ہوں گے. اور اگر ایم ایس دھونی فٹ تھے, اور یہاں سے روہت شرما بھی جو ہے ان کو کچھ فیور تھا, تو وہ کل کیپٹنز میٹ میں وہاں نہیں موجود تھے, تو اگر یہ دونوں کھلاڑی موجود تھے تو یقیناً یہ میچ ایک مزیدار میچ ہوگا. اور چلتے چلتے ایک خاص بات, 34 سال سے دوردرشن فیملی کا حصہ اس پروگرام کے پروڈیوسر پرویز سجاد ملک صاحب جو ہیں, ان کا 34 سال کا سفر جو دوردرشن کے ساتھ رہا, مختلف سیکشن میں انہوں نے کام کیا, اور گزشتہ 2 سال سے وہ اس پروگرام کے پروڈیوسر تھے. حالانکہ اس سے پہلے بھی انہوں نے یہ پروگرام کیا تھا, لیکن ڈرامہ سیکشن میں, نیوز سیکشن میں اور دیگر سیکشنز میں کام کیا پورے دوردرشن سری نگر کے اسٹاف کے بہاف پر. اور جو میرے ساتھی ہیں روشن بھائی اور فاروق احمد, ان کے بہاف پر ان کو ہم نیک خواہشات دیتے ہیں اپنی سیکنڈ اننگز کے لیے. اللہ تعالیٰ ان کی زندگی جو ہے خوشیوں سے بھرے, ان کو سلامت رکھے اور پوری دوردرشن فیملی کو سلامت رکھے. تو اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے ناظرین, خدا حافظ.